अस्सलाम वालेकुम दोस्तों। आज हम ये डिस्कस करेंगे कि वोट है क्या। बेसिकली वोट किस चीज़ को कहते हैं। कहीं ये तो नहीं है कि सिर्फ किसी जो है वो वर्क पेपर पर ठप्पा लगाने को हम जो है वो वोट कहते हैं, या वोट की कोई ताकत भी है, या वोट की कोई अहमियत भी है। तो इसके बारे में हम कुछ डिटेल से बात करेंगे। तो दोस्तों, वोट देना अलग बात है और वोट को यूज़ करना एक अलग बात है। तो सबसे पहले मैं एक मिसाल दूंगा जिससे हमें कुछ ना कुछ समझ आ जाएगा कि वोट का मकसद क्या है। अगर मैं हूँ, कोई अनजाने कोई दोस्त हो या अनजान बंदा हो, मुझे पता है कि ये एक शरारती बंदा है, ये फसादी बंदा है, ये फसाद करता रहता है। तो अगर वो कहीं पर फसाद करे और जब पंचायत होती है वडेराशाही के हिसाब से, जिसको हम सिंधी में फैसला कहते हैं, डिसाइड होता है। तो जब जजमेंट होती है ना, तो बाद में कहते हैं कि यार इसका जमानत लें, मतलब कि कोई इसका जामिन बने, तो फिर जो है वो दोबारा से ये गलत काम नहीं करे या फसाद ना करे। तो अगर मुझे पता होगा कि ये फसादी बंदा है, तो मैं कभी भी उसका साथ नहीं दूंगा और मैं उसका जामिन नहीं बनूंगा। यही है, मैं गवाही नहीं दूंगा। ठीक है, मुझे पता है ये फसादी है। तो वही बात हो गई मेरे भाई, इलेक्शन में जब हम वोट दे रहे हैं। वोट देने का मकसद ये है कि हम गवाही दे रहे हैं, हम जमानत कर रहे हैं कि ये जो बंदा है इसके साथ हैं, हम इसकी जमानत कर रहे हैं, इसका साथ दे रहे हैं, ताकि ये बंदा हमारे बच्चों के फ्यूचर का सोचेगा, हमारे बच्चों के फ्यूचर को संवारेगा। हम गवाही दे रहे हैं कि ये बंदा हमारे हुकूक नहीं खाएगा। तो जब हम वोट देने के लिए जाते हैं पोलिंग स्टेशन में, वहां पर हमारे साथ तो कोई भी नहीं होता है, लेकिन हमारे साथ परवरदिगार होता है, मेरे खुदा, जो कि देख रहा होता है। वहां पर हम अपने अल्लाह से, अपने खुदा से मुखातिब होकर वहां पर स्टैंप लगा रहे होते हैं कि या अल्लाह, मैं गवाही दे रहा हूँ, मैं विटनेस कर रहा हूँ, मैं इसका जामिन बन रहा हूँ कि ये बंदा हमारे फ्यूचर के लिए अच्छा है, ये हमारे हुकूक नहीं खाएगा। और जब वो ही बंदा बाद में हमारे हुकूक खाने लग जाता है, हमारे बच्चों के फ्यूचर को तबाह कर रहा होता है, अपने बच्चे तो उनके लंदन अमेरिका में पढ़ रहे होते हैं, लेकिन हमारे लिए यहाँ पर कोई स्कूल भी बनाने के लिए वो तैयार नहीं होते हैं, क्योंकि हम अवाम है ना। तो उस वक्त वो ही जामिन बन रहा है, तो उसको ही हिसाब देना होगा अल्लाह के पास। कयामत के दिन अल्लाह पाक उससे हिसाब लेगा कि वो तो गलत था, आप लोगों को पता था, मालूम था कि वो तो गलत है, वो तो हुकूक खाता रहता है, लेकिन फिर भी बार बार आप लोगों ने उसको अपना लीडर क्यों बनाया। तो ये सवाल आप लोगों से भी होगा। ऐसा ना समझें कि हम आज़ाद हैं, हम अपना खाते पीते हैं, हम अपनी कमाई कर रहे हैं, अगर कोई नहीं दे रहा तो हमें कोई फर्क नहीं पड़ा। मेरे भाई, फर्क पड़ रहा है, क्यों नहीं पड़ेगा। वही शख्स, वही बंदा आपका लीडर बनकर आपके पास आता है, आपसे किसी न किसी हिसाब से वोट लेके जाता है, उसके बाद वही बंदा लैंड क्रूजर, केरोला, टोयोटा गाड़ियों के ऊपर, पेजारो गाड़ियों के ऊपर आता है, जाता है, घूमता है, फिरता है, ऐशियां करता है। लेकिन आपको क्या चीज मिलती है? उसके सिले में आपको आटे के लिए भी लाइन में खड़ा होना पड़ता है। आपको पेट्रोल की जो कीमत है वो 300 350 पर 1 लीटर मिलता है, और उसी शख्स को 40 40 50 लीटर पेट्रोल के, डीजल के 1 माह के लिए दिए जाते हैं, क्योंकि वो MP MNA है।
وہ غریب ہے آپ لوگوں سے بھی زیادہ، وہ غریب ہے جس کو 40-50 لیٹر پیٹرول یا ڈیزل کے فری میں ملتے ہیں۔ یار یہ انصاف ہے نا ہمارے پاکستان میں؟ تو آپ لوگ پھر بھی ان کا ساتھ دے رہے ہیں، ان کے پاس ہیں، ان کے ساتھ ہیں۔ وہ الیکشن کے دن آپ لوگوں کے ساتھ بیٹھتے ہیں، آپ لوگوں کو اپنا بھائی سمجھتے ہیں، ہاتھ ملاتے ہیں، گلے لگاتے ہیں۔ کچھ سامنے پڑا ہوا ہوتا ہے تو پھر وہاں سے اٹھا کر آپ کے منہ میں ڈالتے ہیں۔ آپ تو میرے جگر ہیں، ہم آپ کے ساتھ ہیں، تو آپ کی دل جو ہے نا وہ خوش ہو جاتی ہے۔ آپ سمجھتے ہیں یار یہ اتنا بڑا آدمی ہمارے ساتھ بیٹھتا ہے، ہمیں اپنے ہاتھوں سے کھلا رہا ہے، اس سے زیادہ ہمارے لیے عزت کون سی ہوگی؟ تو آپ وہاں پر جو ہے نا وہ ٹھہر جاتے ہیں۔ تو اس کے بعد آپ کا جو حوصلہ ہے وہ ختم ہو جاتا ہے، پھر آپ دیتے ہیں ووٹ اسی شخص کو۔ اس کے بعد جب فون کرتے ہیں اس شخص کو، یار ہمارے پاس فلڈ آ گئی، ہمارے پاس یہ مصیبت آ گئی، وہ کہتا ہے پھر میں کیا کروں، میرے ہاتھ میں نہیں ہے، مجھے کال مت کریں۔ تو پھر اس وقت آپ کہتے ہیں کہ ہم اس کو ووٹ نہیں دیں گے، ہمارے ساتھ زیادتی ہو رہی ہے، ہمارے ساتھ ظلم ہو رہا ہے۔ بھائی آپ خود کر رہے ہیں نا، آپ پہلے سے سمجھ جائیں، آپ اپنے ہوش حواس مت اڑائیں، اپنے عقل سے حساب لیں، اپنے مائنڈ کے اوپر چلیں، آپ کے دل سے، آپ اپنے دل سے تسلی لیں کہ ہم کس کو ووٹ کریں۔ اگر آپ کو کوئی بھی لیڈر سمجھ نہیں آ رہا، آپ کے ضمیر جو ہے وہ شاید ہی نہیں دے رہی، گوارا نہیں کر رہا، تو پھر آپ ووٹ نہ دیں کسی کو بھی، آپ اپنے گھر پر بیٹھ کر آرام کریں، کم سے کم آپ کو سکون بھی ملے گی اور آپ کو یہ بھی تسلی ہوگی یار ہمارے ساتھ کوئی بھی اچھا نہیں چلا تو ہم نے کسی کو ووٹ ہی نہیں دیا۔ یہ تو ہوگا بھائی، کسی کو ووٹ دینے سے آپ سمجھتے ہیں بس ٹھپا لگایا ووٹ دیا ہمیں کوئی فرق نہیں پڑتا۔ وہی شخص جو کہ ووٹ لیتا ہے وہ لینڈ کروزر گاڑیوں پر، ریو گاڑیوں پر، کرولا گاڑیوں پر، پیجارو گاڑیوں پر 10-10 20-20 نوکر چاکر باڈی گارڈ اس کے ساتھ ہوتے ہیں، 50-50 100 گاڑیاں اس کے پیچھے ہوتے ہیں۔ آپ لوگوں کو کیا دیا اس نے؟ آپ تو وہی آٹے کے 1 کلو کے لیے ترس رہے ہیں، آپ کو کیا ملا ہے؟ یہ حق تو آپ لوگوں کا تھا، آپ کو ملنی چاہیے تھا۔ ان کے پاس پہلے کچھ بھی نہیں ہوتا ہے، جب وہ الیکشن میں کامیاب ہو جاتے ہیں الیکشن کے بعد ان کے پاس دیکھو کتنی ترقی آ جاتی ہے۔ یہ کیا ہے؟ جب کہ وہ کہتے ہیں ہمیں کچھ بھی نہیں مل رہا، جب ان کو کچھ مل بھی نہیں رہا ہے پھر ان کے پاس ترقی کیسے آ رہی ہے؟ آپ خود سوچیں بھائی، آپ لوگوں کو اللہ پاک نے اتنے مائنڈ دی ہے، آپ لوگ خود بھی سمجھ سکتے ہیں۔ تو میں اس ویڈیو کا مقصد یہی ہے کہ اپنے ووٹ کا صحیح استعمال کریں۔ اس ووٹ کا مقصد صرف اور صرف ایک پنے پر جو ہے وہ ٹھپا لگانا نہیں ہے، اس کا مقصد یہ ہے کہ آپ شاہدی دے رہے ہیں، آپ گواہی دے رہے ہیں، اللہ سے روبرو مخاطب ہو کر گواہی دے رہے ہیں کہ ہم گواہ ہیں کہ یہ کسی کا حقوق نہیں کھائے گا، یہ ہر کسی کا ساتھ دے گا، ان کے ساتھ اچھا کرے گا، لیکن جب وہ غلط کرتا ہے تو اس کی سزا آپ کو بھی بھوگنی پڑے گی۔ ایسا نہ سمجھے کہ آپ آزاد ہیں، آپ کو کچھ نہیں ملا تو بس۔ بھائی آپ کو کچھ نہیں ملا، آپ کو ضرورت نہیں ہوگی، لیکن دوسرے تو ہیں جن کو ضرورت ہے، جو کہ غریب ایک وقت کے روٹی کے لیے ترس رہے ہیں، ان کو تو ضرورت ہے، تو خدا را ان کے لیے کچھ سوچیں۔ تو ووٹ کا صحیح استعمال کریں، میرا یہی میسیج ہے آپ سبھی دوستوں کو۔ تھینکس، اللہ آپ سب کو خوش رکھے، لیکن اپنے ووٹ کا صحیح استعمال کریں۔ تھینک یو۔